बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अभी आपको ऐसा लगा हो कि पूरी दुनिया आपके खिलाफ हो गई है और जिससे आप दिल से मोहब्बत करते हैं, इसे खो देने का डर हर लम्हा आपको परेशान करता है। वालिदैन की नाराजगी और किस्मत के बंद दरवाजे, सब कुछ वो आपको हकीकत बनने से रोक रहे हैं। तो वेट अ मिनट, क्योंकि आज मैं आपको जो बताने जा रही हूँ एक ऐसे छोटे से कलमात के बारे में जो न सिर्फ किस्मत को बदलते हैं बल्कि मोहब्बत को निकाह में बदलने का रास्ता खोल देते हैं। ये सिर्फ अल्फाज नहीं है, एक ऐसी पावर है जिसने टूटी मोहब्बतें जोड़ दी, दुश्मन दिलों को नरम कर दिया और वालिदैन के दिल बदल दिए। यस, आज हम बात करेंगे इस्तिग़फ़ार की, जो सिर्फ मगफिरत नहीं बल्कि मोहब्बत की मंजिल तक ले जाने वाला मुजर्रब राज है। जैसे कि थंबनेल से आपको पता चल गया होगा वीडियो किस बारे में है, महबूब या शोहर आपके कदमों में। तो बेसिकली जब ये वर्ड कहे जाते हैं ना, तो कोई औरत वाक़ईतन नहीं अपने शोहर को या अपने बिलव्ड वन को अपने कदमों में लाना चाहती, बल्कि उसके दिल पर राज करना चाहती है, उसको अपने सर का ताज बनाना चाहती। और होता भी यही है कि शोहर आपके सर का ताज होता है। ये तो सिर्फ एक मुहावरा है ना कि आप शोहर की मोहब्बत हासिल करना चाहती हैं, अपने बिलव्ड वन की मोहब्बत हासिल करना चाहती हैं कि वो सब दुनिया को छोड़ के सिर्फ आपकी बात सुने, आपकी बात माने, आपको हर वो चीज़ जो आप मुंह से निकाले वो आपकी पूरी करे। तो और एक औरत को क्या चाहिए होता है कि जब उसका शौहर वो उसकी बात सुनने वाला हो, मानने वाला हो। सभी औरतों की ख्वाहिश होती है कि उनके हस्बैंड उनकी बात सुने, उनको प्रायोरिटी दे, उनको इज्जत दे, उनको मोहब्बत दे। ये एक औरत का सबसे बड़ा ख्वाब होता है। बहुत सारी औरतें, मेरी बहनें, इस चीज से महरूम रहती हैं। उनके शौहर उनकी तरफ तवज्जो नहीं देते, उनकी बात को इम्पोर्टेंस नहीं देते, उनको वैल्यू नहीं करते, फैमिली के सामने उनको डांट देते हैं, लड़की की घर वालों की इज्जत नहीं करते। बहुत सारी ऐसी एग्जाम्पल्स हैं। तो उन सब बहनों से रिक्वेस्ट है जो अपनी मोहब्बत को, अपने शौहर को अपना बनाना चाहती हैं, वो ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखें और इस अमल को समझें और इसको करें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपके साथ अपनी स्टोरी शेयर करती हूँ इस्तिग़फ़ार की, कि किस तरह से मुझे मेरे हस्बैंड की मोहब्बत मिली, मुझे अहमियत दिलाई, मुझे इस बात को फील करवाया कि उनके माँ बाप के बाद मेरे से बढ़कर कोई नहीं है। मर्द से पहले ये बात एक औरत को समझनी चाहिए कि माँ बाप का रुतबा सबसे ज्यादा है। लेकिन हाँ, उन मर्दों से कि जो माँ बाप की अहमियत में, माँ बाप की खिदमत में इतने आगे बढ़ जाते हैं कि वो अपनी बीवी को अहमियत नहीं देते और उनको कुछ नहीं समझते, उनकी बात को कुछ वैल्यू नहीं करते, इज्जत नहीं करते माँ बाप के सामने। तो ये सबसे गलत बात है कि माँ बाप और बीवी की जगह के दरमियान इत्तेदाल करना सीखे। माँ बाप के हकूक पूरे करें, लेकिन उसके साथ साथ बीवी के हकूक भी हैं, उनको मत भुलाएं। लेकिन मैं आपको ये बताऊं, एक बंदे का फर्स्ट लव उसकी माँ होती है, तो कभी भी उसकी वो जगह लेने की कोशिश मत करें। हाँ, अपने काम से, अपनी बिहेवियर से अपनी जगह बनाए अपने हस्बैंड के दिल में, अपने बिलव्ड वन के दिल में, क्योंकि आप उनसे मोहब्बत करें जिससे वो मोहब्बत करता है, तो ऑटोमेटिकली आपकी फैमिली में जगह बनना शुरू हो जाएगी। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ इसी तरह हुआ कि मैंने इस चीज को जज किया कि सलमान अपने अम्मी से बहुत मोहब्बत करता है। मैंने उनकी जगह लेने की कोशिश नहीं की, बल्कि मैंने अपने हस्बैंड से ज्यादा अपनी सास से मोहब्बत की। इस चीज को ना सिर्फ मेरे इन लॉज ने समझा, मेरे इन लॉज ने अप्रिशिएट किया इस चीज को, बल्कि मेरे इस एक्ट से मेरे हस्बैंड के दिल में मेरे लिए मोहब्बत बहुत बढ़ गई और वो मेरी बातों को समझने लगे, अहमियत देने लगे। लेकिन इसके साथ साथ मैं डेली इस्तिग़फ़ार की कसरत करती थी, चलते फिरते, उठते बैठते इस्तिग़फ़ार करती थी, जिसकी वजह से एक तो जब आप नमाज पढ़ती हैं, आप दीनी बातें करती हैं, आप दीनी काम करती हैं, तो अल्लाह ताला आपके बिलव्ड वन के दिल में, आपके हस्बैंड के दिल में आपके लिए मोहब्बत को पैदा कर देते हैं। आपकी फैमिली में इज्जत वैसे ही बहुत ज्यादा हो जाती है कि आप जब अल्लाह के करीब होती हैं। व्हाट आई डिड कि मैंने डेली इस्तिग़फ़ार स्टार्ट किया, चलते फिरते, उठते बैठते मैंने इस्तिग़फ़ार, खुला इस्तिग़फ़ार पढ़ा। और इसके साथ साथ मगरिब की नमाज के बाद या मुइज़्ज़ू 100 मरतबा डेली मैं पढ़ती थी। इसका इतना असर मैंने अपनी जिंदगी में देखा है कि आपको बहुत इज्जत मिलती है। अल्हम्दुलिल्लाह फैमिली में छोटी जगह पे होने के बावजूद एज अ देवरानी आपको बहुत कम चांसेस होते हैं कि आपको फैमिली में प्रायोरिटी दी जाए या आपकी वैल्यू में से हो, राइट।
کہ obviously آپ سے بڑی جگہ پہ already ایک ہے، تو انہوں نے ایک ٹائم گزارا ہے فیملی کے ساتھ، وہ فیملی کو سمجھ گئی ہیں اور ان کی ایک عزت ہے. لیکن بعد میں آنے والی جب اپنے ایکشن سے، اپنی باتوں سے گھر والوں کے دل میں جگہ بناتی ہیں، اپنے اعمال سے، تو یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہوتی ہے اس بچی کے لیے، جو بعد میں آ کے سبقت لے جاتی ہیں. اور یہ صرف اور صرف ایک تو اللہ کی فضل سے ہوتا ہے، ایک اللہ کی رحمت سے ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس بچی کو اپنے بیہیویئر میں پازیٹیو ہونا پڑے گا، تبھی جا کے آپ کسی پہ سبقت دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، موونگ بیک ٹو دا اسٹوری. استغفار کے ساتھ ساتھ یا موعظو بہت پاورفل ہے. یا موعظو کو آپ مغرب کے بعد لازمی پڑھیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اتنی عزت دیں گے آپ کی فیملی میں، جہاں بھی آپ ہیں، جس سچویشن میں بھی ہیں آپ، اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی ویلیو نہیں ہے فیملی میں، آپ کے اپنے گھر میں، یا آپ کی ان لاز میں، یا آپ کے آفس میں جہاں آپ کام کر رہے ہیں، جس سے آپ محبت کرتے ہیں، وہ آپ کی عزت نہیں کرتا، وہ آپ کو اٹینشن نہیں دیتا، آپ کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے، آپ یہ دو کام لازمی کریں. اور ایک اہم سٹوری میں آپ کو بتاتی ہوں. میری یونیورسٹی فیلو تھی، تو ہماری کلاس میں ایک لڑکا تھا، دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے، مگر گھر والے راضی نہیں ہو رہے تھے. تو میرے اس فیلو کو ایک بزرگ نے 1000 مرتبہ روزانہ استغفر اللہ پڑھنے کے لیے کہا، اور کہا کہ دل سے توبہ کرو، اللہ سے نکاح کی دعا کرو، اپنے رشتے کو جائز کرو. تو کہتی ہے کہ صرف 21 دن بعد وہی والدین جنہوں نے انکار کیا تھا وہ راضی ہو گئے، اور آج وہ ایز اے کپل زندگی گزار رہے ہیں. تو یہ سب کس کی برکت تھی؟ صرف اور صرف استغفار کی. تو اب سمجھتے ہیں کہ استغفار آخرکار کس طرح گیم چینجر ہے. فرسٹ آف آل، استغفار گناہوں کو دھو دیتا ہے، دل کو سکون دیتا ہے. نمبر 3، رستوں کو آسان کر دیتا ہے، محبت میں نرمی لاتا ہے، رشتوں میں برکت ڈال دیتا ہے. اور وہ ماں باپ جو اپنے بچوں کی پسند کی شادی کے لیے بالکل نہیں مان رہے ہوتے، ان کا دل نرم کر دیتا ہے، اور سب سے بڑھ کر اللہ کو راضی کر دیتا ہے. تو میری وہ سب بہنیں جو شوہروں کی محبت حاصل کرنا چاہتی ہیں، اپنی فیملی میں ایک اہم مقام پانا چاہتی ہیں، اور وہ بہنیں جو کسی سے کمیٹڈ ہیں اور وہ نکاح کرنا چاہتی ہیں، ان سے اپنے رشتے کو جائز کرنا چاہتی ہیں، تو وہ سب یہ وظیفہ لازمی کرے. یہ میرا خود کا آزمایا ہوا وظیفہ ہے کہ آپ کے شوہر کے دل میں اتنی محبت اللہ تعالیٰ ڈال دیتے ہیں، تو سب سے پہلے آپ نے روزانہ فجر کے یا عشاء کے بعد ایک ایسی جگہ چن لینی ہے جہاں پہ آپ کو کوئی ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو. مکمل توجہ کے ساتھ آپ نے کم از کم 21 دن دل سے یقین کے ساتھ یہ وظیفہ کرنا ہے. 11 بار درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے اول آخر، اور 1000 بار استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ آپ نے پڑھنا ہے. آخر میں اللہ تعالیٰ سے رو کر دعا کرنی ہے آپ نے، یا اللہ میرے دل میں جس کا نام ہے، اگر وہ میرے حق میں بہتر ہے تو میرے والدین کے دلوں میں میری محبت ڈال دے، اور ان کو میرے نکاح پر راضی کر، اور ہمیں حلال رشتے میں جوڑ دے. کیونکہ انسان فطرتاً بہت جلد باز پیدا ہوا ہے، اور ہم بہت جلدی کر دیتے ہیں. ایک ہفتہ دعا کریں گے، 2 ہفتے دعا کریں گے، 1 ہفتہ عمل کریں گے، 2 ہفتے عمل کریں گے، لیکن ہمیں ظاہری ایسے لگتا ہے کہ یہ تو میرا کام نہیں ہو رہا، میرا کام نہیں بن رہا، تو ہم عمل چھوڑ دیتے ہیں، ہم وظیفہ چھوڑ دیتے ہیں، ہم دعا کرنا چھوڑ دیتے ہیں. اور یہ سب سے بری بات ہے. اور جب میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا ہے کہ ہر دعا قبول ہے، اس کی 3 صورتیں ہیں نا، کہ یا تو آپ جو مانگ رہے ہیں آپ کو وہ مل جاتا ہے، یا اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بہترین عطا کر دیتے ہیں، یا پھر آپ پہ کوئی آفت آنے والی ہوتی ہے اور اس دعا کے بدلے میں آپ پہ آنے والی آفت کو ٹال دیتے ہیں. یہ تینوں ہی کنڈیشن ہمارے حق میں کتنی فیوریبل ہے. ہمیں اگر مل جائے جو ہم مانگ رہے ہیں وہ تو بیسٹ ہے، اور اگر ہمیں وہ مل جائے جو اللہ ہمارے لیے چاہتا ہے اور وہ ہماری دعا سے بہترین ہو، اس سے بیسٹ اور کیا ہو سکتا ہے. اور اگر ہم پہ کوئی آفت آنے والی، کوئی مصیبت آنے والی اور جس کو ہم برداشت نہ کر سکتے ہوں، اللہ آپ کی دعا کے بدلے میں وہ آفت ٹال دے، تو اور کس طرح اللہ اپنی محبت کا اظہار کرے ہم لوگوں کے ساتھ. تو میں تمام اپنی بہنوں سے کہنا چاہتی ہوں کہ محبت حلال ہو جائے تو عبادت بن جاتی ہے. آپ کے شوہر کے ساتھ بات کرنا، مسکرانا، اٹھنا بیٹھنا سب عبادت ہو جاتا ہے، اس کو راضی رکھنا. تو بیسیکلی شوہر سر کا تاج ہوتا ہے، کہ شوہر کی جگہ قدموں میں نہیں بلکہ آپ کے سر کا تاج ہے وہ. کیونکہ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ
جو شوہر کو غلام بنانا چاہتی ہیں نا، تو وہ غلام کی بیویاں بھی غلام ہی ہوتی ہیں پھر۔ جو عورتیں اپنے شوہر کو بادشاہ بنا کے رکھتی ہیں، تو بادشاہ کی کیا ہوتی ہے؟ ملکہ ہوتی ہے۔ تو آپ ملکہ بنے، شوہر کو اپنا بادشاہ بنائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب میری بہنوں کی حاجتیں پوری کرے، ہاں آپ سب میری بہنوں کی پریشانیوں کو دور کرے، آمین ثم آمین۔ اسٹے بلیسڈ، اسٹے ٹیونڈ، اللہ حافظ۔